तारीखी मुफाहमती यादाश्त इस्लामाबाद MOU के बाद अमरीका ईरान मुज़ाकरात का पहला दौर आज होने जा रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर कुछ देर में पहुंचेंगे। ये मनाजिर आप समा की टेलीविजन स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि जहां अमरीका ईरान मुज़ाकरात की मेज़ सजेगी। ईरानी स्पीकर बाकिर कालिबाफ की क़यादत में ईरानी वफ़द और अमरीकी नायब सदर JD वेंस भी बर्गिनस्टॉक पहुंच गए हैं। कुछ देर में मुज़ाकरात शुरू होंगे। पाकिस्तान इस अहम बातचीत का मेज़बान है। मशरिक़ वस्ता में पायदार क़याम अमन के लिए ये पाकिस्तान की ही बेमिसाल और गैर मामूली सिफारतकारी और सालिसी का नतीजा है कि अमरीका और ईरान की 47 साल पुरानी दुश्मनी दोस्ती में बदल रही है। कतर की क़यादत भी पाकिस्तान के शाना बशाना खड़ी है तो अमरीका ईरान तनाज़े के पायदार हल की कोशिशें स्विट्ज़रलैंड सिफारती सरगर्मियों का मरकज़ बन गया है। जबकि इस्लामाबाद मुआहिदे के बाद पहला बाज़ाब्ता इजलास आज बर्गिनस्टॉक में होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर कुछ देर में स्विट्ज़रलैंड पहुंच जाएंगे, जबकि ईरान, कतर और अमरीका के आला सतह वफूद शिरकत करेंगे। और इस दौरे के दौरान वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की वफूद की सतह पर दो तरफा मुलाकातें भी मुतवक्के हैं। तो तारीखी मुफाहमती यादाश्त इस्लामाबाद MOU के बाद अमरीका ईरान मुज़ाकरात का पहला दौर आज होने जा रहा है। बर्गिनस्टॉक में ये दौर होगा, तकनीकी मुज़ाकरात का आगाज़ होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर कुछ देर में पहुंचेंगे। और आपको ये भी बताते चलें कि अमरीका ईरान मुज़ाकरात की मेज़ बर्गिनस्टॉक में सजेगी। ईरानी स्पीकर बाकिर कालिबाफ की क़यादत में ईरानी वफ़द और अमरीकी नायब सदर JD वेंस भी बर्गिनस्टॉक पहुंच चुके हैं, जबकि कुछ देर में मुज़ाकरात शुरू हो जाएंगे। पाकिस्तान इस अहम बातचीत का मेज़बान है और मशरिक़ वस्ता में पायदार क़याम अमन के लिए ये पाकिस्तान की ही बेमिसाल और गैर मामूली सिफारतकारी और सालिसी का नतीजा है कि अमरीका और ईरान की 47 साल पुरानी दुश्मनी दोस्ती में बदल रही है। कतर की क़यादत भी पाकिस्तान के शाना बशाना खड़ी है। तो आपको यहाँ अपडेट करते चलें कि आज बहुत ही एक अहम दिन है। बर्गिनस्टॉक में तकनीकी मुज़ाकरात होने जा रहे हैं। तलत हुसैन साहब ने हमें ज्वाइन किया है। तलत हुसैन साहब, बताइएगा कि ताज़ा तरीन सूरत हाल वहाँ पर क्या है? जी, ताज़ा तरीन सूरत हाल तो मैं आपको तब बताऊंगा जब हम वहाँ पर पहुँचेंगे। अब हम तकरीबन 15 मिनट की मुसाफत पर हैं, लेकिन वज़ीर आज़म साहब की मुसाफत ख़त्म हो गई है। वो ज़्यूरिख में लैंड कर गए हैं सही अपने ग्रुप के साथ, और वहाँ से हमें बताया जा रहा है कि वो फ़िज़ाई रास्ता लेते हुए उस जगह पर पहुँचेंगे जहाँ पर टॉक्स होनी है, बर्गिनस्टॉक। ये कतरी ओन्ड एक आइडलिक किस्म का मुकाम है, कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट होगा वहाँ पर। ईरानी डेलीगेशन ऑलरेडी पहुँच चुका है। अमेरिका के जो नुमाइंदगान हैं, वाइस प्रेसिडेंट समेत, वो भी वहाँ पर मौजूद हैं। कतरीज के नुमाइंदगान भी वहाँ पर मौजूद हैं। अब वज़ीर आज़म साहब जब वहाँ पर तशरीफ ले जाएंगे, और अगर आप हेली राइड का डिस्टेंस मार्क करें तो शायद ये 10-12 मिनट की फ्लाइट होगी। जब वहाँ पर लैंड करेंगे तो उसके बाद जो शेड्यूल है वो मीडिया की हद तक तो मालूमात नहीं है, लेकिन अमूमी तौर पर जो बात की जा रही है कि एक इब्तदाई सेशन होगा, और इब्तदाई सेशन के अंदर बाकायदा फ़ोटो अपॉर्चुनिटी होगी, तस्वीर खींचेंगी। तस्वीर की नौयत भी दिलचस्प होगी। सारे इकट्ठे होंगे, अलग-अलग होंगे, वहाँ पर हाथ मिलाई होगी या नहीं होगी। ये बड़ा दिलचस्प होगा, क्योंकि अभी तक इस्लामाबाद टॉक्स के अलावा आपको अमरीकी और ईरानी वफूद पब्लिकली सामने नज़र नहीं आए। अब इस्लामाबाद के अंदर भी एक तस्वीर बनी थी, लेकिन वो रिलीज़ नहीं हो पाई क्योंकि उस वक्त वो नतीजा खेज बातचीत नहीं हुई थी। तो ये बड़ा दिलचस्प होगा जानना कि और देखना कि क्या वो दोनों साथ साथ खड़े होंगे, हाथ मिलाएंगे या नहीं मिलाएंगे। बहरहाल ये एक इब्तदाई सेशन होगा, उसके बाद टेक्निकल सेशन का आगाज होगा, और वो भी टेक्निकल सेशंस का इब्तदाइया होगा। ये टॉक्स इब्तदाई मराहिल से गुजरेंगी, तो उसके बाद वज़ीर आज़म के शेड्यूल का हमें पता चलेगा। लेकिन बताया यही जा रहा है कि उनको जो एडवाइस मौजूद है या उनका जो प्लान मौजूद है, उसके मुताबिक वो इब्तदाई सेशन के बाद आज या कल सुबह वापस रवाना हो सकते हैं। जो आर्मी चीफ हैं, फील्ड मार्शल, उनके बारे में मुतज़ाद खबरें हैं। एक जरिया बता रहा है कि वो अभी से मौजूद हैं इस वेन्यू के ऊपर, लेकिन ऑफिशियली इसकी तस्दीक मुमकिन नहीं है।
ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اگر ٹیکنیکل ٹاکس باقاعدہ سٹارٹ ہوں جو کہ ہوں گی تو پھر وہ وزیر اعظم کی طرح واپس نہیں آئیں گے. ہو سکتا ہے وہ وہاں پر رک جائیں, لیکن دوبارہ کہوں گا کہ یہ سرکاری ذرائع سے کوئی اس کے اوپر نہ تصدیق ہے نہ تردید ہے بلکہ خاموشی ہے. تو فی الحال تو یہ معاملات ہیں. صحیح طلعت صاحب, کچھ ہی دیر میں پکچر جو ہے وہ مکمل طور پر واضح ہو جائے گی اور آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا. ہمارے ساتھ موجود ہے ماریہ سلطان صاحبہ. ماریہ صاحبہ بہت شکریہ ہمیں اپنا قیمتی وقت دینے کا. یہ کہے گا کہ آج برگن اسٹاک میں تکنیکی مذاکرات کا آغاز ہونے جا رہا ہے, پاکستان اس کی قیادت کر رہا ہے, میزبانی کر رہا ہے, کیا کہیں گے اس پر؟ دیکھیں, آج ایک بہت بڑا دن ہے پاکستان کے لیے کہ جہاں آپ اتنے بڑے معاملے کے لیے نہ صرف میزبانی کر رہے ہیں لیکن آپ کی سرپرستی میں دنیا کی جو ہے اکنامی اور دنیا کی جو سیکیورٹی ریلیشن شپ ہے وہ ٹرانسفارم ہونے جا رہا ہے. اور اس میں آپ صرف کوئی بائی اسٹینڈرڈ نہیں ہے, یعنی کہ آپ صرف کھڑے ہوئے تماشائی نہیں ہیں بلکہ آپ سچ مچ اس کے روئے رواں ہیں. تو یہ ایک چھوٹی کوشش نہیں ہے, نہ ہی ایک چھوٹی آپ ایک طرح سے سمجھیں کاوش ہے. یہ پاکستان کے لیے آج بہت بڑا دن ہے کہ آپ نہ صرف ایک میڈیٹر کے طور پر تسلیم شدہ ہے لیکن آپ یہ میزبانی بھی کر رہے ہیں. بالکل ایسے ہی. ماریہ سلطان صاحبہ یہ کہے گا کہ ہم نے دیکھا کہ جب اسلام آباد میں پیس ٹاکس ہوئی, پہلا راؤنڈ جب ہوا تب بھی یہی وفد تھا اور اب بھی یہی وفد ہے جو کہ ان مذاکرات میں شامل ہوں گے, موجود ہوں گے. تو ایک ہی وفد کا موجود ہونا کیا یہ کسی خاص چیز کی عکاسی کرتا ہے؟ کیا ہم کہہ سکتے ہیں اس کے بارے میں؟ دیکھیں, یہ بہت اہم ہے کیونکہ ظاہر سی بات ہے آپ کو وقت میں ایسے لوگ چاہیے جو حقیقتاً ساتھ بھی ہوں اور ساتھ ہی ساتھ وہ لوگ جو ان تمام ایشوز کی ایکسپرٹ لیول کو انڈرسٹینڈ بھی کر سکے اور ساتھ ان کے پاس مینڈیٹ بھی اور تعلیم بھی اور نالج بھی کہ وہ ان معاملات کے اوپر کوئی اہم فیصلے کریں. اس کے بعد دونوں ممالک جو ہیں ان فیصلوں کو مانے بھی اور اس کے اوپر پیش رفت ہو سکے. تو ظاہر ہے اس کی جو کنٹینیوٹی ہے وہ اس بات کی وضاحت ہے کہ جو چیز اسلام آباد میں شروع ہوئی وہ نہ صرف بامعنی تھی, بامقصد تھی, لیکن اس کی وجہ سے آپ کو یہ موقع ملا ہے اور یہ چیزیں دیکھنے میں نظر آئی. اگر آپ کو یاد ہو کہ جس وقت اسٹارٹ ہوا تھا تو اس وقت بہت سارے لوگ کہہ رہے تھے کہ وقت کے اندر شاید اس طرح کے لوگ موجود نہیں ہیں جن کی جو ہے اسٹے ہو یا جن کا جو اسٹیک ہو. لیکن جو چیز میں دیکھی ہے وہ یہ کہ آج نہ صرف MOU طرف جا رہا ہے لیکن جو ٹیمز ہیں یہ وہی ٹیمز ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ اس وقت بھی با اثر اور باوسوخ مطلب ذرائع تھے جنہوں نے شمولیت اختیار کی اور آج وہ سب کچھ آپ کو نظر آ رہا ہے. بالکل ایسے ہی. ماریہ سلطان صاحبہ, جیسا کہ آپ نے کہا کہ پاکستان پہلے بھی بہت سیریس تھا اور اب بھی یہ چیز ظاہر کرتی ہے پاکستان کی اعلیٰ قیادت اس وفد میں شامل ہے اور تکنیکی مذاکرات جو ہیں وہ اعلیٰ قیادت کی سربراہی میں ہونے جا رہے ہیں. یہ اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ پاکستان خطے کے امن کے لیے کتنا سیریس ہے اور کتنا بھرپور کردار ادا کر رہا ہے. ماریہ سلطان صاحبہ یہ کہے گا کہ جو 60 دن کا جو ٹائم دیا گیا ہے, آپ کے خیال سے یہ وقت کتنی اہمیت کا حامل ہے ان مذاکرات کے لیے؟ کیونکہ کہا جا رہا ہے کہ مذاکرات کا اصل دور جو ہے وہ اب ہی شروع ہوا ہے, بہت اہم معاملات ڈسکس ہونے جا رہے ہیں تکنیکی مذاکرات میں. دیکھیے, ایک کہا جا سکتا ہے کہ بہت اہم دور ہے, لیکن سب سے بڑی بات یہ تھی کہ دونوں سائڈ جو ہیں اس بات پر متفق ہوتی کہ وہ کوئی حل ڈھونڈیں گے. اس سے پہلے 43 ایئرز تک وہ صرف یہ دیکھتے رہے کہ مسائل کیسے پیدا ہوں گے. دونوں نے ایک دوسرے کو اپنا اولین دشمن کے طور پر نہ صرف تصور کیا بلکہ اس کے مطابق انہوں نے دونوں سائڈوں میں تیاری بھی کی اور دونوں سائڈ اس کے لیے کام کرتی رہی. یہ پہلی دفعہ ہے کہ جہاں دونوں سائڈ جو ہیں دیکھ رہے ہیں کہ جو بھی مسائل ان کے درمیان ہیں ان کو کیسے حل کیا جائے اور اس حل کرنے کے لیے کون کون سے اسٹیپس کی ضرورت ہے. اور اس سے بھی بڑی بات یہ ہے کہ جو ایرانین سسٹم تھا اس سالوں کو جو ہے سوئفٹ سسٹم سے نکال دی, یعنی کہ ان کا فائنینشیل سسٹم جو بین الاقوامی تجارت کے لیے روا نہیں ہے, انہیں آئل اینڈ گیس جو ہے وہ روا نہیں تھی. تو یہ ایک طرح سے ایک چھوٹی چیز نہیں, ایک بہت بڑا امپیکٹ ہے جو اس وقت جنریٹ ہو رہا ہے. تو ظاہر ہے اس میں تقریباً 43 ایئرس کی تمام معاملات ہیں جو طے ہوں گے اور اس میں ٹیکنیکلی طے ہوں گے. تو جو اصل مسئلہ تھا وہ یہی تھا کہ دونوں سائڈس کو سنجیدگی سے ایک ٹیبل پہ بٹھایا جائے, ایک ایسے میزبان کی زیر سایہ جس کے اوپر ان کو اتفاق ہو کہ جو بھی بات کر رہے ہیں وہ قبل اس وقت نہیں نکلے گی. دوسرا یہ کہ آپ مخلص ہیں ان کے ساتھ. تو یہ پاکستان نے دکھایا کہ پاکستان بین الاقوامی امن کے لیے مخلص ہے. آپ نے یہ بات واضح کی کہ آپ پاکستان, امریکہ, ایران اس مشرق وسطیٰ کے اندر امن لانا چاہتا ہے اور اس کے لیے تمام کوششیں کر رہے ہیں. اور تیسری بات یہ کہ آپ کے پاس وہ ٹیکنیکل ایکسپرٹیز ہے کہ جو آپ ان تمام چیزوں کو سمجھ بھی سکتے ہیں اور کوئی مشورہ بھی دے سکتے ہیں. پاکستان ایک ایٹمی ریاست ہے, تو جہاں نیوکلیر کا معاملہ ہے آپ اس کو بہت اچھی طرح جانتے ہیں. انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی سے لے کے ہر چیز کو سمجھتے ہیں. دوسری طرف جو آئل اینڈ گیس ہے اس کے اندر پاکستان کی بہت جو ہے ایک طرح سے جتنی ہماری انرجی کے اوپر فوکس رہا ہے اس کی وجہ سے شاید پاکستان کے پاس وہ تمام
अंडरस्टैंडिंग है। और तीसरी मेरे ख्याल से जो बहुत बड़ी बात है जो हमेशा से पाकिस्तान की मनती रही है वो सैंक्शंस की अप्रोच रही है, जहाँ पाकिस्तान में मुख्तलिफ औकात में सैंक्शंस लगती रही हैं। तो इसमें आप उन सैंक्शंस को भी समझते हैं, आप ईरान की मुसीबत को भी समझते हैं कि जहाँ ईरान पे इस वक्त तकरीबन 908 जो है सैंक्शंस लगी हुई हैं जो इंतफरादी हैं, और जो इसके अलावा अगर आप टोटली कलेक्ट करते हैं तो तकरीबन 19,000 सैंक्शंस हैं। तो 19,000 सैंक्शंस को जब आपने अनडू करना है, ये तो सिर्फ वो सैंक्शंस है जो JCPOA के बाद अमेरिका की तरफ से यूनिलैटरली लगी हैं। और अगर आप जो है 1973 की रेजोल्यूशंस को 1973 के बाद की सैंक्शंस है उनको देखते हैं तो वो एक और लेवल की सैंक्शंस हैं। तो इस लिहाज से ये छोटी चीजें नहीं है, ये एक बहुत बड़ा जो है फैसला भी है और उसकी मूवमेंट भी। तो पाकिस्तान की जो टेक्निकल सही मारिया सुल्तान साहिबा बिल्कुल दुरुस्त फरमा रही हैं कि पाकिस्तान की खित्ते के अमन के लिए कोशिशें बहुत ही भरपूर अंदाज में जारी हैं। आपने हमें अपना वक्त दिया, बहुत शुक्रिया आपका। तलत साहब, मैं आपकी जानिब वापस आना चाहूँगी। एक तो आप ये कहिएगा कि यही वफ्द है जो कि इस्लामाबाद मुज़ाकरात में भी मौजूद था पीस राउंड में, तो इसी वफ्द का दोबारा से इन मुज़ाकरात में शामिल होना क्या किसी खास चीज़ की अक्कासी करता है?